किसी चीज़ को ईजाद करना और इंसानी तारीख को बदल कर रख देना किसी भी इंसान के लिए इंतहाई फ़रत बख्श एहसास हो सकता है। लेकिन ऐसा भी नहीं कि तमाम ईजादात से दुनिया को फ़ायदा ही हुआ हो, क्योंकि कुछ ईजादात ने दुनिया को नुकसान भी पहुंचाया और उनको ईजाद करने वाले अक्सर पछतावे में रहे। आज की इस वीडियो में हम 4 ऐसी ईजादात का जिक्र कर रहे हैं जिन्होंने दुनिया में तबाही मचाई और इनको ईजाद करने वाले को सिर्फ पछतावे के शिकार। दूसरी आलमी जंग के दौरान एटम बम की तख्लीक और इसके इस्तेमाल में सबसे बड़ा हाथ साइंसदान रॉबर्ट ओपेनहाइमर का था। अमेरिका के तिब्बियात दान रॉबर्ट ओपेनहाइमर इस प्रोजेक्ट के डायरेक्टर थे जो तारीख में पहला एटम बम तैयार करने में कामयाब रहा। जापान के शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम गिराने से पहले 16 जुलाई 1945 को न्यू मैक्सिको के एक रेगिस्तान में इसका तजर्बा किया गया और इस ऑपरेशन का नाम ट्रिनिटी का नाम दिया गया था। एक अंदाजे के मुताबिक हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम हमले में 1.5 से 2.5 लाख अफराद हलाक हुए। करिश्माती मगर एक पेचीदा शख्सियत के मालिक ओपेनहाइमर ने अपने आप को एटमी ज़रात, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, ज़ेट्रॉन और शाओ की तवानाई बख्श अमल का मुताला करने के लिए वक्फ कर रखा था। लेकिन इन बरसों में दुनिया में जारी जंगी तनाज़ात की वजह से इनकी पेशा वराना ज़िंदगी ने एक और रुख अख्तियार कर लिया। मशहूर ज़माना साइंसदान एल्बर्ट आइंस्टाइन ने इस वक्त के अमेरिकी सदर फ्रैंकलिन रूज़वेल्ट को एक ख़त लिखा जिसमें उन्होंने अमेरिकी सदर को नाज़ियों के एटम बम बनाने के ख़तरे के बारे में आगाह किया, जिसके बाद अमेरिका में हुकूमती सतह पर एटमी हथियार बनाना तरजीह बन गई। इस एटमी हथियार बनाने की सारे अमल की सरबराही ओपेनहाइमर ने की और फौरी तौर पर कुदरती यूरेनियम से यूरेनियम-235 अलग करने और बम बनाने के लिए इसकी मिकदार का तयन करने के अमल का आगाज़ किया। इस काम को अंजाम देने के लिए उन्हें एक लेबॉर्ट्री कायम करने और इसका इंतज़ाम संभालने की हिदायत भी की गई। सन 1943 में उन्होंने न्यू मैक्सिको में लॉस एलमोस में इस लेबॉर्ट्री के लिए जगह का इंतखाब किया। एटमी हथियार की तारीख में नजर रखने वाले एलेक्स वेलस्टीन ने बताया कि ओपेनहाइमर को इंतहाई अहम जिम्मेदारी सौंपी गई थी। एटम बम के डिज़ाइन के हवाले और इसके इस्तेमाल से मुतालिक अहम फैसलों में इनका किरदार अहम था। इसके अलावा वो इसके कमेटी का भी हिस्सा थे जिसमें यह फैसला किया गया था कि अब बमों को कहाँ गिराया जाएगा। लेकिन इसके बाद कई मौक़ों पर ओपेनहाइमर ने हिरोशिमा और नागासाकी में हज़ारों अफराद के मरने पर गहरे दुख का इज़हार किया। हत्ता कि बम धमाकों के 2 माह बाद वो अपने ओहदे से मुस्तफ़ी भी हो गए। सन 1947 से 1952 तक वो अमेरिका में एटॉमिक एनर्जी कमीशन के मुशीर रहे, जहाँ वो जौहरी हथियारों के फैलाव और अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान हथियारों की दौड़ को रोकने की वकालत करते रहे। इसके अलावा उन्होंने हाइड्रोजन बम की तैयारी की भी सख्त मुखालफत की, लेकिन इनकी कोशिशें नाकाम रहीं। अपने मुताज़ना बयानात की वजह से इनकी सिक्योरिटी वापस ले ली गई और आखिरकार उन्हें हासिल सियासी असर व रसूख भी छीन लिया गया। 1950 की दिहाई के आखिर और 1960 की दिहाई के अवाइल में ओपेनहाइमर की शख्सियत काफ़ी तलख हो गई थी, क्योंकि उन्हें अभी बहुत सी चीज़ों पर पछतावा था। एलेक्स वेलस्टीन कहते हैं कि इनके पछतावे का दायरा हमेशा जंग के बाद की नाकामियों पर मरकूज रहा। उन्हें अफसोस था कि वो हथियारों की रोकथाम के लिए अपने अज़ाइम में कामयाब नहीं हो सके। ओपेनहाइमर के मुताबिक बम धमाकों के बाद उनके जहन में हिंदुओं की मुक़द्दस किताब के अल्फाज आए, अब मैं मौत बन गया हूँ, दुनिया को तबाह करने वाला। बहुत से तारीख़ दानों ने इन अल्फाज को ओपेनहाइमर के जानलेवा तख्लीक के बारे में एहसास जुर्म से मंसूब किया, लेकिन बहुत से तारीख़दान जैसे वेलस्टीन के नज़दीक इसका ताल्लुक ऐसी चीज़ों पर हैरानी का इज़हार करता है जो इस दुनिया से हट कर थी, जैसे कि जौहरी हथियार। लेकिन इसके बावजूद ओपेनहाइमर को हमेशा एटम बम के मौजूद के तौर पर ही याद रखा जाएगा। मिखाइल क्लाशनकोव की खुदकार राइफल क्लाशनकोव करायास की मशहूर तरीन राइफल है। इस राइफल की दर्जनों ममालिक की फौजें इस्तेमाल कर रही हैं। मिखाइल क्लाशनकोव को सन 1938 में रेड आर्मी में शामिल किया गया। वो असले के डिज़ाइन में माहिर थे और इसलिए उनको रूसी टैंक रेजिमेंट में असले में बेहतरी की ड्यूटी सौंप दी गई। सन 1947 में क्लाशनकोव के AK-47 नामी ये मशीन गन तैयार की गई। इसे सोवियत और रूस समेत दुनिया भर की कई फौजों ने इस्तेमाल किया। क्लाशनकोव दुनिया भर में इनकलाब की अलामत बन रही और अंगोला से लेकर वियतनाम और अल्जीरिया से लेकर अफगानिस्तान तक इसे इस्तेमाल किया गया। जहां इस राइफल को फ़लस्तीनियों ने कसरत से इस्तेमाल किया, तो दूसरी जानब अल-कायदा के सरबराह उसामा बिन लादेन भी इस राइफल के हमरा देखे गए। ये दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली राइफल बन गई और अंदाज़ों के मुताबिक एटम बम के मुकाबले इससे होने वाले अमवात की तादाद कई ज़्यादा है। दीगर खुदकार राइफलों के मुकाबले में जहाँ इसको तैयार करना आसान है, वहाँ मैदान जंग में इसका इस्तेमाल और देखभाल भी ख़ास आसान है। मिखाइल क्लाशनकोव अपनी ज़िंदगी में बहुत ही कम मौक़ों पर अपनी इस ईजाद के बारे में अफसोस का इज़हार किया।
تاہم اپنی موت سے کچھ عرصہ پہلے انہوں نے اعتراف کیا تھا وہ اذیت ناک روحانی درد میں ہے۔ وہ سن 2013 میں 94 برس کی عمر میں انتقال کیا۔ میخائیل کلاشنکوف کی موت کے بعد روسی میڈیا پر منظر عام پر آنے والے اپنے ایک خط میں انہوں نے اعتراف کیا تھا وہ اس رائفل سے ہونے والی لاکھوں اموات کی ذمہ داری محسوس کرتے ہیں۔ انہوں نے یہ خط اپنی زندگی میں روس کے ایک چرچ کے سربراہ کو لکھا تھا۔ اس خط کے الفاظ کچھ یوں ہیں: میرا روحانی درد ناقابل برداشت ہے۔ میں اپنے آپ سے بار بار یہ سوال کرتا ہوں کہ کیا میرے رائفل نے لوگوں کو ان کی زندگیوں سے محروم کیا؟ میں جتنا زیادہ زندہ رہوں گا یہ سوال میرے ذہن میں اتنا ہی ہنستا رہے گا۔ میں سوچتا ہوں کہ خدا نے انسان کو حسد، لالچ اور جارحیت کی شیطانی خواہشات کی اجازت کیوں دی؟ آرتھر گیلسٹن اور ایجنٹ اورنج امریکی ماہر حیاتیات و طبیعیات۔ آرتھر گیلسٹن نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ وہ کوئی ایسی چیز بنا رہے ہیں جسے بطور ہتھیار استعمال کیا جا سکتا ہے۔ وہ پودوں کے ہارمونز اور ان کے نشوونما پر روشنی کے اثرات پر تحقیق کرتے تھے۔ انہوں نے دریافت کیا کہ یہ سویابین کے پھولوں کی نشوونما کو بڑھاتا ہے، تاہم انہوں نے خبردار کیا کہ اس کے زیادہ استعمال سے پودے اپنے پتوں سے محروم ہو سکتے ہیں۔ لیکن گیلسٹین کے نتائج صرف پودوں کی دنیا تک ہی محدود نہیں تھے۔ ویتنام جنگ کی تناظر میں جو سن 1955 سے 75 کے درمیان ہوئی، دوسرے سائنسدانوں نے اس جوس کو ایجنٹ اورنج بنانے کے لیے استعمال کیا۔ ایجنٹ اورنج ایک طاقتور جڑی بوٹی مار دوا ہے جس کا مقصد جنگلات اور فصلوں کو ختم کرنا تھا، اور ویتکونگ گوریلا اس کا احتسال کر سکتے تھے۔ سن 1962 سے 70 تک امریکی فوجوں نے فصلوں کو تباہ کرنے اور اپنے دشمن کو نقل و حرکت کی مقامات اور راستوں کا سراغ لگانے کے لیے تقریباً 20 ملین گیلن جڑی بوٹی مار دوا کا استعمال کیا۔ گیلسٹین پر اس بات کا گہرا اثر ہوا اور انہوں نے بار بار حکومت اور دنیا کو ایجنٹ اورنج کے ماحولیاتی نقصان سے آگاہ کیا۔ ایجنٹ اورنج کا سب سے خطرناک جز ڈائی آکسین ہے جو دہائیوں تک ماحول میں رہ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کینسر، جنین کی نشوونما میں خرابی، بانجھ پن کے مسائل کے علاوہ اعصابی اور معافاتی نظام پر بھی حملہ آور ہو سکتا ہے۔ گیلسٹین اور دیگر سائنسدانوں کی وارننگ نے امریکی حکومت کو اس بارے میں مزید مطالعے کی ہدایت جاری کرنے پر مجبور کیا، جس کے نتائج کی روشنی پہ اس وقت کے امریکی صدر رچرڈ نکسن نے ایجنٹ اورنج کے چھڑکاؤ کو روکنے کا حکم دے دیا۔ آرتھر گیلسٹن نے یہ دعویٰ کیا کہ ایجنٹ اورنج سائنس کا غلط استعمال تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سائنس کا مقصد انسانیت کا خاتمہ نہیں بلکہ اس کی بہتری ہے، اور میرے نزدیک اس کو فوجی ہتھیار کے طور پر استعمال کرنا مناسب نہیں۔ دسمبر 1896 میں سویڈن کے 2 نوجوان انجینئروں کو اس وقت انتہائی حیرت کا سامنا کرنا پڑا جب انہوں نے الفریڈ نوبل کے وصیت نامے کو کھولا۔ الفریڈ نوبل نے اپنی دولت کا زیادہ تر حصہ نوبل فاؤنڈیشن کی تعمیر کے لیے وقف کر دیا تھا۔ اپنے استاد کی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے راگنر سیلمان اور روڈولف نے نوبل فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی، جو دنیا بھر میں فزکس، کیمسٹری، ادب، عالمی امن اور دیگر شعبوں میں ماہرین کو میرٹ کی بنیاد پر سالانہ ایوارڈ سے نوازتی ہے۔ الفریڈ نوبل کی اس آخری خواہش کے پیچھے ایک زبردست وجہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ وہ اپنی ایجاد کے اطلاق سے ہونے والی اموات اور تباہی کے خیال میں بہت پشیمان رہا کرتے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ انہوں نے اپنی دولت کا بڑا حصہ نوبل فاؤنڈیشن بنانے کے لیے وقف کر دیا۔ دراصل اس سے کئی دہائی قبل سویڈن سے تعلق رکھنے والے کیمیاء دان، مصنف اور موجد الفریڈ نوبل نے ڈائنامائٹ ایجاد کیا تھا۔ انجینئرز کے خاندان میں پیدا ہونے والے نوبل نے اپنے والد کے ساتھ دھماکہ خیز مواد کی تیاری میں کام کیا، لیکن سن 1864 میں نائٹرو گلیسرین کے ایک خوفناک دھماکے میں ان کے چھوٹے بھائی سمیت دیگر 4 افراد مارے گئے۔ 2 سال بعد 1866 میں نوبل نے ایک ایسا طریقہ تیار کیا جس سے دھماکہ خیز مواد کو محفوظ طریقے سے سنبھالا جا سکتا تھا۔ نائٹرو گلیسرین کی شدت کو کم کرنے کے لیے انہوں نے ایک غیر محفوظ جازب مواد کے ساتھ اس کو ملایا، اور اس طرح ڈائنامائٹ وجود میں آیا۔ الفریڈ نوبل کو بے پناہ دولت اور شہرت دی گئی، لیکن تعمیر کے شعبے میں ایک نئے دور کے ساتھ تباہی کا آغاز بھی ہوا۔ اسے فوجی مقاصد کے لیے استعمال کرنے میں زیادہ دیر نہیں لگی۔ الفریڈ نوبل 10 ستمبر 1896 کو اٹلی کے شہر سان ریمو میں وفات پا گئے۔ مرنے سے پہلے انہوں نے اپنی وصیت پر دستخط کیے، جس نے انسانیت کی تاریخ کے سب سے باوقار بین الاقوامی ایوارڈ فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی۔